पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की अपने मनसब से रिटायर्ड होने की तारीख 16 सितंबर 2023 करार पाई। इन 16 महीनों के दौरान उनकी कारकर्दगी, रवैया, अदालती फैसले और कौन कौन से अहम तरीन केसेस को निपटाने में किरदार रहा, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। मगर उससे पहले आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना है कि आप चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को पाकिस्तान की तारीख का हीरो समझते हैं या विलन। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं बकर नेटवर्क वीडियोस। नाज़रीन ग्रामी, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल 2 फरवरी 2022 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मुकर्रर हुए। 16 सितंबर 2023 उनकी तैनाती की आखिरी तारीख साबित हुई और अब उनके बारे में बहुत सी बातें कही और सुनी जा रही हैं। कुछ माहिरीन का कहना है कि उनका दौर ज्यादातर मतनाज़े ही रहा, मगर इसे शदीद मतनाज़े या बदतरीन नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि इनसे पहले पाकिस्तान के चीफ जस्टिस रहने वाले साकिब निसार अपनी रिटायरमेंट के बाद तक भी जितने अरसे मतनाज़े रहे, उसकी मिसाल पाकिस्तान की अदालती तारीख में मिलना शायद मुमकिन ही ना हो। साकिब निसार का बतौर चीफ जस्टिस टेन्योर 3 साल तक रहा। वो 2016 से दिसंबर 2019 तक बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खिदमात सर अंजाम देते रहे। इसके बाद जो 19 महीने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने गुजारे, इन महीनों के दौरान जो सियासी मुकदमात उनके पास हल होने के लिए पेश किए गए, उन्होंने उनकी जात को बहुत ज्यादा मतनाज़े बना दिया। फरवरी 2022 में उन्होंने मनसब संभाला और फिर मार्च में पाकिस्तान की सियासी हलचल ने अरूज पकड़ लिया। उसी दौरान बहुत से अदालती फैसले जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मुख्तलिफ केसेस में दिए थे, वो फैसले दूसरी अदालतों में चैलेंज होते रहे। फिर सबसे बड़ा मामला कासिम सूरी की रूलिंग के हवाले से पेश आया, जिस सूरी ने कहा था कि अदम एतमाद की तहरीक वाला मामला गैर आईनी है, जिसके बाद रात 12 बजे अदालत लगी। अगले दिन हेयरिंग हुई और फिर उन्होंने कासिम सूरी की 3 अप्रैल की रूलिंग को काल अदम करार दे दिया, जिसका अदालती फैसला 7 अप्रैल को सामने लाया गया। इसके बाद से सियासी मुकदमात में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जिस तरह मदाखलत की, जिस तरह वो एक ही बेंच को साथ लेकर चलते रहे, तो ये मामलात भी उन पर होने वाली तनकीद की वजह बने। ये वही वक्त था कि जब उमर अता बंदयाल को हर सियासी जमात की जानिब से शदीद तनकीद और सवालात का सामना करना पड़ा। जब उन्होंने सूरी की रूलिंग को कालादम किया तो उस वक्त पीटीआई ने उन्हें शदीद तनकीद और सोशल मीडिया कैंपेन का निशाना बनाया। उसके बाद जब पंजाब इलेक्शन का मामला सामने आया, हमजा शहबाज को हटाने के बाद पीटीआई से मुनरिफ होने वाले अरकान के वोटों को काउंट ना करने का कहा। फिर परवेज इलाही जब वजीर आला बने तो उस वक्त उन्हें पीटीआई की भरपूर हमायत हासिल हो गई। ये ठीक वही वक्त था कि जब उमर अता बंदयाल को नून लीग का सख्त प्रेशर बर्दाश्त करना पड़ा। यही वजह है कि वो अपनी तैनाती के दौरान मुसलसल खबरों में गर्दिश करते रहे और उनके हवाले से बहुत सी सियासी पार्टियों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया। फिर जस्टिस मुनीब और जस्टिस इजाज पर मुश्तमिल सियासी जमातें एतराज़ात उठाती रहीं। उनके मामलात इस हद तक ख़राब हुए कि सुप्रीम कोर्ट में नून लीग और पीडीएम की जानिब से अपीलें दायर की जाती रहीं कि हमें इन जजेस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, लिहाजा हमारे केसेस कोई और जज सुना करे। इसके बाद ऑडियो लीक्स के मामले ने सर उठा लिया। इस केस में जस्टिस इजाज के मैसेजेस, जस्टिस मुजाहिर की बातें और प्लानिंग सामने आई। अब इन एतराज़ात और कंट्रोवर्सीज के बावजूद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल बजिद रहे कि वो बेंच में इन्हीं जजेस को बिठाया करेंगे। दूसरी जानिब ये भी एक हकीकत है कि उनमें कुव्वत बर्दाश्त बहुत गजब की थी। जैसा कि इफ्तिखार चौधरी या साकिब निसार माजी में इस ओहदे पर फराइज सर अंजाम देते रहे, तो किसी की जुर्रत नहीं होती थी कि कोई उनकी जात या फैसले पर तनकीद कर सके, और अगर कोई इंसान ऐसी गलती करता भी था तो वो जजेस उसे अदालत में बुलवाकर रुस्वा करते और सजा सुना दिया करते थे। यही फर्क उनमें और जस्टिस उमर अता बंदयाल में था कि इनके खिलाफ सोशल मीडिया पर बदतरीन कैंपेन चलाई गई। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इनके बारे में झूठ पर झूठ और तोहमतें लगाता रहा, मगर उन्होंने किसी के खिलाफ भी कोई कार्रवाई ना की। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी जब किसी को भी अपनी अदालत में बुलाते तो वो अपनी पेशानी से पसीना पूंछकर उनकी अदालत में पेश हुआ करता था, क्योंकि वो उस बात के लिए काफी शोहरत रखते थे कि वो किसी का भी लिहाज किए बगैर उसकी बेइज्जती कर दिया करते थे। इसी तरह साकिब निसार का भी यही रवैया रहा और उन्होंने भी अपनी अदालत में आने वाले हर मुल्जिम को बेइज्जत करना अपना मशगला बनाए रखा था। मगर जस्टिस उमर अता बंदयाल इस मामले में भी उनसे काफी अलग थे। उनके कमरे अदालत में वकला इंतहाई पुरएतमाद तरीके से पेश होते थे। उन्हें अपना मुद्दा बयान करने का पूरा मौका फराहम किया जाता और उन्हें इस बात पर भी नहीं टोका जाता था कि वो जज साहब के रिमार्क्स की क्यों नफी कर रहे हैं। जस्टिस बंदयाल को अदालत के बाहर जब भी डिस्कस किया गया तो एक बात जरूर की गई कि अदालत में जजेस को अगर किसी
ایک شخص نے تقسیم کیا ہے تو اس کا نام جسٹس عمر عطا بندیال ہی ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں ان سے پہلے کبھی بھی عدلیہ کے اندر اس طرح کی تقسیم دیکھنے کو نہیں ملی تھی۔ جسٹس افتخار کے دور میں اگر کسی کیس کے لیے فل کورٹ تشکیل دیا جاتا تو بہت ہی کم کوئی اس پر اعتراض کیا کرتا تھا، لیکن جسٹس بندیال کے دور میں 3 رکنی بینچ سمیت اور کئی بینچز پر اعتراضات اٹھائے گئے۔ وہ پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ سپریم کورٹ میں ججز کی تعیناتی کے حوالے سے بھی اپنی مرضیاں کھل کر دکھائیں۔ مثال کے طور پر انہوں نے سینیریٹی بیس وے سے ہٹ کر اپنے قریبی ججز کو اپنے بینچ میں شریک کرنا شروع کیا۔ وہ کراچی سے بھی کئی ججز کو بلوا کر اپنے پاس لے آئے تھے۔ پھر عدلیہ کے انتظامی معاملات میں ان کی جانب سے یکساں رویہ اختیار نہ کیا جانا بھی ان کے کیریئر پر ایک داغ کے جیسا ہے۔ پنجاب میں انتخابات کے موقع پر جب چیف جسٹس نے نوٹس لیا تو تب بھی ججز کا اختلاف کھل کر سامنے آیا تھا۔ اس موقع پر جسٹس منصور نے اختلافی نوٹ دیتے ہوئے کہا کہ یہاں تو ون مین شو چل رہا ہے۔ ناظرین گرامی، یاد رکھیے گا کہ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں آج تک کسی جج نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے بارے میں ایسے الفاظ کا استعمال نہیں کیا تھا۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ جسٹس افتخار چودھری کے دور میں بھی چلتا تو ون مین شو ہی رہا تھا، مگر ان کے خوف کی وجہ سے یہ بات کہنے کی کسی کو جرأت نہیں ہوتی تھی۔ پنجاب اور کے پی میں 90 دن میں الیکشن کروانے کا جو فیصلہ جسٹس عمر عطا بندیال نے دیا تھا، وہ شاید واحد ایسا فیصلہ تھا کہ جس پر پاکستانی عدلیہ کے تمام ججز ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ لیکن اسی کیس میں کہ جس کے لیے انہوں نے 9 رکنی بینچ بنایا اور ان 9 میں سے 2 نکل گئے تو باقی 7 ججز بچ گئے، پھر ان میں سے 2 نے خود کو الگ کر لیا تو باقی 5 ججز بچ گئے، اور جب فیصلہ سامنے آیا تو اس پر ایک نیا ہنگامہ کھڑا ہوا، جس میں کوئی کہتا تھا کہ یہ 3-5 کا فیصلہ ہے اور کوئی کہتا تھا یہ 2-5 کا فیصلہ ہے۔ اس کیس کے صرف ایک حصے پر تو سب متفق تھے، مگر وہ اس بات پر مطمئن نہیں تھے کہ جسٹس اس کا از خود نوٹس لیں۔ پھر جسٹس عمر عطا بندیال نے اس کیس پر فل بینچ بھی تشکیل نہ دیا، جو بجائے خود ایک الگ مسئلہ بنا۔ یہ کچھ ایسے ڈراپ بیکس تھے کہ جو ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی یاد رکھے جائیں گے۔ پھر ججز کے از خود نوٹس کے حوالے سے بھی جو بل بنایا گیا اس پر چیف نے حکم امتناع ہی دے دیا۔ پھر ملٹری کورٹس کیس میں سماعتیں ہوئیں اور وہ کیس بھی عطا عمر ادھورا چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ اپنی آخری تقریر میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے یہ شکوہ بھی بالکل درست کیا کہ سپریم کورٹ کو اس کے انتظامی معاملات میں جان بوجھ کر الجھایا جاتا رہا اور کوشش کی گئی کہ ایک طبقہ اپنی مرضی کے فیصلے پاکستانی عوام پر مسلط کرتا رہے۔ دوسری جانب چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سپریم کورٹ میں جو زیر التوا یا زیر سماعت کیسز تھے ان کو کم کرنے اور جلد از جلد نمٹانے میں اہم کردار ادا کیا، مگر جب سے پاکستان میں سیاسی کیسز سامنے آنا شروع ہوئے تو اس کے بعد اس معاملے میں بھی ان کی رفتار سست پڑ گئی۔ دوسری جانب جب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو گرفتار کر کے سپریم کورٹ میں پیش کیا گیا تو اس وقت چیف جسٹس نے انہیں دیکھ کر کہا کہ گڈ ٹو سی یو۔ اب یہ بات انہوں نے کیوں کی اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، مگر جب انہوں نے کپتان کو واپسی پر جاتے ہوئے بیسٹ وشز کہا تھا تو معاملات وہاں سے خراب ہونا شروع ہوئے۔ ان کی سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ٹرولنگ کی گئی۔ یہ واقعہ پیش آنے کے بعد چیف جسٹس ہر عدالت میں آنے والے شخص کو یہی الفاظ کہنا شروع کر گئے اور کوشش کی کہ ان الفاظ کو صرف ایک عادت ہی سمجھا جائے۔ اب جبکہ وہ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں اور ان کے 19 ماہ کے دورانیے میں بہت کم ججز ہی نے ان کا ساتھ دیا تھا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ نئے چیف جسٹس کے ساتھ باقی ججز کے معاملات کیسے چلتے ہیں، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ ایک ایسے جج ہیں کہ جن کو چیف جسٹس بننے سے پہلے ہی نون لیگ نے بہت حد تک متنازع بنا دیا ہے اور لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈالنے کی کوشش کی ہے کہ انہیں قاضی فائز عیسیٰ سے بہت سی توقعات وابستہ ہیں۔